हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबश्शिर ज़ैदी, ज़रार खुड़ो और वसअतुल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। बात करेंगे हम SCCP के जॉइंट डायरेक्टर साजिद गोंदल की, जो 5 रोज़ लापता होने के बाद कल निस्फ शब के बाद बाजियाब हो गए। उन्हें रावलपिंडी के करीब एक इलाका है रवात, वहाँ पर अगवाकारों ने छोड़ दिया और उसके बाद ज़ाहिर है सवालात का सिलसिला शुरू हुआ कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ। और जैसे हमारे यहाँ मकामी वक्त के मुताबिक हर आदमी अपना रोज़ा अफ्तार करता है, उसी तरह हर एक अपनी ही कंक्लूजन निकाल रहा है। कोई कह रहा है किसने अगवा किया, कोई कह रहा है किसने अगवा किया। बहरहाल साजिद गोंदल कल अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड कराएंगे पुलिस के सामने, उसके बाद कुछ पता लगेगा। कल जो इंसानी हकूक़ की हमारी फेडरल मिनिस्टर हैं शीरी मज़ारी साहिबा, उन्होंने एक ट्वीट की जिसमें खैर मकदम किया गया कि साजिद गोंदल वापस आ गए हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने काबीना में कहा कि उनके लिए नाकाबिले बर्दाश्त है कि लोग ऐसे लापता हो जाएं, और क्योंकि ऐसे क़वानीन मौजूद हैं जो हर तरह के जराइम के साथ डील कर सकते हैं, लिहाजा स्ट्रिक्ट ऑर्डर्स दिए गए हैं IG पुलिस को और वजारत दाखिला को इस मसले के ऊपर। तो हमने सोचा शीरी मज़ारी साहिबा से ही बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम साहिबा। वालेकुम सलाम जी शीरी साहिबा, अब कुछ पता लगा कि ये मसला क्या हुआ था? देखिए अभी कैसे हुआ क्या हुआ ये तो तफ्तीश होगी तो पता चलेगा। कल उनका स्टेटमेंट भी रिकॉर्ड हो जाएगा पुलिस के सामने। बट इशू ये है कि ये इस तरह जो होता है कि लोग गायब हो जाते हैं दिन दिहाड़े या रात के अंधेरों में, ये जमहूरियत में नहीं होना चाहिए। और प्राइम मिनिस्टर ने कल वाज़ेह तौर पे स्टेटमेंट भी दी और एक कमेटी भी कायम कर दी है जो कि इस पूरे मसले को, इनफोर्स डिसअपीयरेंसेस के मसले को देखे और किस तरह हल हो सकता है ये पूरा मसला और इसको कैसे एक ओवरऑल तरीके से डील किया जाए। तो मैं समझती हूँ ये बहुत एक वेलकम स्टेप है और आगे हम जाके, क्योंकि इस पे बिल भी एक तैयार हुआ है काफी अरसे से हमारा, तो इस कमेटी अब सारे एंगल से देखेगी और मसले का हल ढूंढेगी कि किस तरह बेहतर है, क्रिमिनलाइज करें या क्या किया जाए ताकि इस किस्म के वाक़ये ना हों जो कि हमारी जमहूरियत पे भी सवालात होते हैं और पाकिस्तान का इंटरनेशनली भी इमेज खराब होता है, स्पेशली ह्यूमन राइट्स के हवाले से। जी शीरी साहिबा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो है 2 रोज़ कबल जो हेयरिंग की थी उसमें उन्होंने ख़ासी तशवीश का इजहार भी किया था कि इस्लामाबाद जैसे छोटे शहर से और जैसे कि वो कैपिटल भी है, तो वहाँ से कैसे लोग गायब हो रहे हैं इस तरह से। और उन्होंने कहा था कि हुकूमत इसको देखे, और आपने जैसे बताया कि वज़ीर आज़म ने एक कमेटी भी बनाई है। पहले हम ये तय कर सकते हैं कि ये साजिद गोंदल का केस भी एनफोर्स्ड डिसअपीयरेंस का केस है? ये भी अभी पता चलेगा, लेकिन इशू ये है कि एक बंदा गायब हुआ, किस तरह हुआ कैसे हुआ ये तो अब पता चलेगा जब स्टेटमेंट आएगी और पुलिस को इस पे इन्वेस्टिगेशन भी करनी होगी ताकि केस के सारे पहलू पता चले। लेकिन जाहिर है कि जिस तरीके से किया गया या कुछ तो अब ये उनकी साइड स्टोरी की जब पता चलेगी तो फिर एस्टैब्लिश होगा। लेकिन ये मसला तो उठा हुआ है, सिर्फ इस्लामाबाद में नहीं, अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में है ये। और अब ये भी साथ साथ है कि जो कमीशन ऑन एनफोर्स्ड डिसअपीयरेंसेस है उसके तहत काफी लोग वापस आ गए हैं, काफी लोगों का पता भी चल गया है कि क्या वो किधर गायब हुए हैं या खुद, क्योंकि कई लोग खुद पहले चले जाते थे दहशतगर्दों के साथ मिलके, आईएसआईएस और ये वो जंगें लड़ना और ममालिक में, तो ये बहुत से इश्यूज इसके साथ इन्वॉल्व हैं। लेकिन कानून के अगर किसी ने कोई जुर्म किया है तो हमारी पोजीशन यही है कि कानून के तहत उनके साथ प्रोसीड करें, ये नहीं कि उनको उठा लें और वो गायब हो जाएं और पता ही ना चले, और फिर जब बहुत ज्यादा शोर मचता है तो कोई रवात में मिल जाता है, कोई कहीं और मिल जाता है। इस तरह से नहीं आप सस्टेन कर सकते। आपने बस आपकी बात काट रहा हूँ, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि शोर मचता है तो फिर शायद कुछ होता है। और ये जो एक्सप्रेस किडनैपिंग्स, शॉर्ट टर्म किडनैपिंग्स की जो सिलसिला है ये बढ़ता जा रहा है। अच्छा, सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाह रहा हूँ क्योंकि माना कि बहुत बातें हैं जो शायद हम नहीं कर सकते और बहुत बातें हैं जो शायद आप नहीं कर सकती, लेकिन आप हमेशा इन इश्यूज़ पर अवेलेबल होती हैं। और टू माई नॉलेज
कैबिनेट में से शायद आप वाहिद वो शख्स हैं जिन्होंने इस पर्टिकुलर इशू पर कुछ भी कहा हो, क्योंकि वैसे तो सन्नाटा था, मुझे नहीं पता कि अंदर कैबिनेट में क्या बातें हुई हैं, ज़ाहिर है आई एम नॉट प्रिवी टू दैट। सवाल मेरा आपसे ये है कि बिल्कुल पूरे पाकिस्तान में इस तरह की चीज़ें होती हैं और पिछले सालों में इस्लामाबाद में भी ये एक पैटर्न हमें क्लियरली नज़र आ रहा है। मतीउल्लाह जान का केस आप देख लें या आप साजिद गोंदल के केस देख लें, और भी इस तरह के बहुत केसेस हैं, अब नाम लेने का कोई फ़ायदा नहीं है। गवर्नमेंट में, आपकी गवर्नमेंट में, आपकी कबीना में कितना एहसास है एवरेज मेंबर को कि जब ये होता है तो इससे रियासत ताकतवर नहीं होती, रियासत मजीद कमज़ोर होती है? जी देखिए, एहसास सबसे ज़्यादा तो प्राइम मिनिस्टर को है। उन्होंने कैबिनेट में इतनी कैटेगोरिकली एक स्टेटमेंट दी और कैबिनेट की पूरी सपोर्ट के साथ दी कि ये अनटेनेबल है, ये नहीं हो सकता। और मैं समझती हूँ, आप देखें पिछली हुकूमतों ने कभी प्राइम मिनिस्टर्स ने इस इशू पे बात तक नहीं की। ये क्लैरिटी के साथ पहली दफा एक सिविलियन हुकूमत के प्राइम मिनिस्टर ने इतनी क्लैरिटी के साथ स्टेटमेंट दी है इस इशू पे। जी मेरा एक सवाल ये भी है कि जब लोग वापस आ जाते हैं उसके बाद जो तहकीकात होती हैं वो कभी भी सामने नहीं आती। जो भी वो मसलन जैसे मतीउल्लाह जान का केस है, पुलिस सीसीटीवी फुटेज फराहम नहीं कर रही। बहुत सी चीज़ें हमने ऐसे देखी, एसपी ताहिर दावड़ का केस था, वहाँ सीसीटीवी फुटेज गायब हो गई। तो ये जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं वो क्या ताउन नहीं करते? क्यों ऐसे मौके पर, और ख़ुसूसन अगर ऐसा कोई केस हो तो उसमें तो बिल्कुल ही एक खामोशी छा जाती है। उसकी क्या हुई इन्वेस्टिगेशंस, क्या होता है, पार्लियामेंट में कभी उठ जाता है मसला, लेकिन कभी भी तहकीकात जो है वो आखिर तक नहीं पहुंच पाती। देखिए, मैं समझती हूँ कि जब कानून आप एक मजबूत बनाएंगे ऐसी लोगों के गायब होने का, चाहे जिस तरह भी हो, एक डिसअपीयरेंस का कानून जब एक आ जाएगा क्लैरिटी के साथ, और तो फिर मैं समझती हूँ तहकीकात भी बेहतर होगी और ट्रांसपेरेंसी भी ज़्यादा आएगी। और आपको पता है, हमारी ये अनफॉर्चुनेटली एक ट्रेडिशन रही है हमारे मुल्क में कि कोई भी रिपोर्ट जो होती है इन्वेस्टिगेटिव या कोई इस इम्पोर्टेंट इश्यूज पे रिपोर्ट्स और इन्वेस्टिगेशन जो होती हैं, वो ट्रेडिशन ये रहा है कि वो पब्लिक नहीं होती। मैं समझती हूँ हमारी हुकूमत ने वो ट्रेडिशन ख़त्म की है। हमने अपनी शुगर रिपोर्ट को पब्लिक किया और रिपोर्ट्स को पब्लिक किया, तो ये आहिस्ता आहिस्ता हम बदलते जा रहे हैं। ये जो पुरानी एक रवायात होते और तरीक़ेकार होते थे, खुफिया किस्म की रिपोर्ट्स भी नहीं पब्लिक होती थी, कुछ नहीं, हम वो चेंज कर रहे हैं। हम ट्रांसपेरेंसी लाना चाह रहे हैं क्योंकि हम समझते हैं कि जमहूरियत को मजबूत करना है हमने इस मुल्क में। बहुत बहुत शुक्रिया एंड बेस्ट ऑफ लक कि अल्लाह करे ये सब कुछ कर पाएँ, क्योंकि जो अभी तक हालात रहे हैं उसमें ये होता है कि वाक़या हो जाता है, उसके बाद मुकम्मल एक खामोशी छा जाती है। वाक़या हो जाता है, हैशटैग्स चलते हैं, फिर वो वाज़ेआब हो जाते हैं या वापस आ जाते हैं जादू की तरह खुशबू, और हैशटैग्स पे बात then we wait till the next time। अब जहाँ तक ये कानून की बात है तो यकीनन ये कागज़ की ढाल होगी, लेकिन ना होने से शायद बेहतर हो। प्रॉब्लम ये है कि कानून है आपके पास, अच्छा अब कानून भी किस चीज़ को देखेगा? कानून कहेगा कि सर आप हमें फुटेज दिखाएं, वो कहेंगे सर वो अचानक उन 2 घंटों 15 मिनट के लिए वो बंद हो गई। अल्लाह जानता है यार, कभी कभी तार शॉर्ट हो जाती है, आपको पता है वैसे ही बारिशें हो रही हैं, शॉर्ट सर्किट हो गया होगा, हो सकता है किसी ने चोरी करके उठा लिया हो, फिर 5 मिनट बाद वापस रख दिया हो कि यार मतलब गुनाह का काम है, मुझे नहीं करना चाहिए, चोरी बहुत बुरी चीज़ है। ये प्रैक्टिकल मुश्किल ये है, प्रैक्टिकल मुश्किल ये है कि बाज़ बिल्डिंगों में पुलिस हमारी दाखिल नहीं हो सकती है। ये भी एक और मसला है। दूसरी बात है कि आई विटनेसेस हाँ, अगर आई विटनेसेस हैं तो वो तो आपने देख लिया था चकजाई साहब के केस में भी, वो तो एक छोटा सा केस था ना इसके सामने। इस केस में भी आई विटनेस मौजूद था और वो सारा मौजूद रहेंगे। लेकिन वो साहब आपका दिल चाह रहा है, लगता है आप शुमाली इलाकों की सैर, शुमाली इलाके, यार ये जो था ये आला जुमला था। मैं थोड़ा सा अपडेट दे देता हूँ नाज़रीन। आज काफ़ी खबरें चली, कल साजिद गोंदल साहब वापस आए थे, तो आज एक 24 न्यूज़ जो है, 24 न्यूज़ HD बोलना होता है, हाई डेफिनेशन है सर, मतलब ऐसे ही आपको पिक्चर आती है, सादा नहीं है, सोच है, सादा नहीं आने का। तो उस पर खबर चली कि
اصل میں ساجد گوندل صاحب اپنی گاڑی چھوڑ کر سیر پہ چلے گئے تھے, اور سیر پر کہاں گئے تھے؟ ناردرن ایریاز. اور اکارڈنگ ٹو 24 نیوز یہ انہوں نے اپنی بیان میں رکھا ہے, پولیس کو جو بیان دیا تھا. میں 100% اس کو ماننے کے لیے تیار ہوں. اچھا. کیونکہ میں خود دیکھیں, ابھی آپ کو پتا ہے پچھلے ماہ میں خود شمالی علاقوں سے میں بھی آپ بھی ہو کر آئے ہیں نا یار, شکر ہے. اور وہاں مطلب اتنی خوبصورت جگہ ہے کہ قسم سے نا یار وہ جگہ آپ کو بلاتی ہے, مطلب پہاڑ آپ کو بلاتے ہیں کہ ادھر آؤ. اور اگر آپ نے نخرے کیے نا کہ یار میں نے نہیں جانا, کبھی کبھی پہاڑ آپ کو گھسیٹ کے بھی لے جاتے ہیں. صحیح بات. اور ایسے میں اور جب آپ کو بہت زیادہ جانے کا ہو رہا ہو نا, تو آپ محکمہ زراعت کے سامنے گاڑی پارک کرتے ہیں اور اس کے بعد پیدل ہی نکل جاتے ہیں. نہیں, آپ پیدل بھی نکل سکتے ہیں, اور ایک وہاں پہ ٹور کمپنی بھی ہے ہنزا آن فٹ, وہ آپ کو باقاعدہ پیدل چلاتے ہیں. ہو سکتا ہے ان کے پاس جائیں, نہیں تو آپ کو پتا ہے یار کہ جو دوست ہوتے ہیں نا, جو بڑے تیز دوست ہوتے ہیں, جو سخت لونڈے جن کو کہتے ہیں نا یار, وہ کہتے ہیں وہ تو آ ہمارے ساتھ یار, نہیں بھابھی کو کوئی کال کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جیسے وہ کسی فلم میں نے دیکھا تھا نا, وہ ہرتک روشن کا فون اٹھا کے گاڑی سے باہر پھینک دیتے. ہو سکتا ہے کہ اس طرح کے دوست ہوں ساجد گوندل کے, ان وچ کیس ہی شوڈ کیپ بیٹر کمپنی. ویسے بھی ہماری شمالی علاقہ جات اتنے خوبصورت ہیں کہ وہ جیسے آپ نے کہا وہ خود کھینچ لیتے ہیں. میں نے وہی, اور دوسری بات ہے کہ سر ہم نے کتنے شوز کیے ہیں کہ وہاں پر موبائل کا سگنل اور انٹرنیٹ کا بڑا مسئلہ ہے. اسٹوڈنٹس کو بھی مسئلہ ہوا, یقیناً ساجد گوندل صاحب کو بھی یہی مسئلہ ہوا ہوگا. ایک وقفہ لے لیتے ہیں. ویلکم بیک. موجودہ مونسون کے درمیان آسمان تو ہر جگہ برابر برسا, لیکن ہمارے کیمرے یعنی میڈیا کے کیمروں کا جو فوکس ہے وہ ظاہر ہے کہ سہولت کے اعتبار سے اربن ایریاز رہے, کراچی رہا. لٹرلی اس دفعہ کراچی جسٹیفائڈ بھی تھا کہ کیمرے یہاں رہتے, اس لیے کہ جس طرح یہاں پانی نے تباہی مچائی ہے ماضی میں اس کی نظیر بہت ہی کم ملتی ہے. لیکن اس دوران اس جوش میں ہم میں سے بیشتر چینل اور ہم خود بھی آس پڑوس کے ہمسایوں کو بھول گئے کہ ان کے اوپر کیا بیت رہی ہے. میری مراد یہ ہے کہ جنوبی سندھ کے جو باقی اضلاع ہیں, بالخصوص حیدرآباد اور میرپور خاص ڈویژن, کہ وہاں فصلوں کا کیا حال ہے, انسانوں کا کیا حال ہے, گھروں کی کیا صورتحال ہے, انسانی ٹریجڈی کس لیول کی ہے. ہمیں بہت زیادہ رس کے معلومات مل رہی ہیں, تفصیل سے نہیں مل رہی ہیں. ہماری خوش قسمتی ہے کہ اس وقت ایک متاثرہ علاقہ ہے تھر پارکر, وہاں مٹھی میں بی بی سی کے نامہ نگار ریاض سہیل موجود. ریاض, آپ نے تو حیدرآباد اور میرپور خاص ڈویژن میں ایکسٹینسو دورہ کیا ہے, لوگوں سے ملے ہیں, کیا نقشہ ہے بربادی کا؟ وہ سب اگر جو حکومتی سطح پر میں اس تباہی کو اور نقصان کو دیکھوں تو جو کپاس کی فصل ہے وہ بڑی متاثر ہوئی ہے, اور خاص طور پر یہ کپاس کا ریجن ہے سانگڑ, مکوٹ اور بدی, تو وہ تقریباً زیر آب آ چکی ہے, اور یعنی جو کسان ہیں بری طریقے سے متاثر ہو چکے ہیں. گزشتہ سال بھی ہم نے دیکھا تھا کہ 25% جو کپاس کی فصل کم ہوئی تھی. اگر ہم وفاقی سطح پر یا وفاق کی حکومت کی سطح پر دیکھیں تو ہماری ایکسپورٹ کم ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں. اگر ہم انسانی سطح پر دیکھیں تو ان اضلاع میں کوئی 19 سے 20 لاکھ لوگ جو خود پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ہے اور اس کے مطابق متاثر ہوئے ہیں. اگر ہم اس کی جو ان چاروں اضلاع کے جو سڑکیں ہیں اس پر دیکھیں تو انسانی المیہ ہر دوسرے تیسرے کلومیٹر پر ہمیں نظر آتا ہے, جہاں پر کئی کلومیٹرز میں جو لوگ ہیں وہ اپنی چارپائیوں پر 4 ڈنڈے لگا کر ایک جو پلاسٹک کی شیٹ ڈال کر بیٹھے ہوئے, اور ان کے جو آس پاس میں ایک پانی کا بڑا تالاب بنا ہوا ہے, اور جس میں جو مچھروں کی کئی فیکٹریاں لگی ہوئی ہیں, اور ان کی جو فصل جو عام طور پر کہا جاتا ہے کہ زمیندار اور کسان برابر کا پارٹنر ہے, اور یہ پارٹنر جو ہے وہ ایک بڑے گھاٹے میں موجود ہے جس کی ساری محنت اور اس کی ساری کمائی اس وقت پانی میں ہے. تو مجموعی طور پر کوئی 19-20 لاکھ صرف حکومتی اعداد و شمار کے مطابق لوگ اس وقت مقروض ہو چکے ہیں. اچھا ریاض صاحب, جہاں تک ہم بات کریں, اب یقیناً یہ ایک بہت بڑا نمبر ہے اور بہت نقصان ہوا ہے. کچھ لوگ انفرادی طور پر مدد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, مسکیٹو اسپریز, کھانا, ٹینٹس وغیرہ دے رہے ہیں.
हुकूमती लेवल पर या कोई NGO लेवल पर अभी तक कितना काम हुआ है? जी, अगर हुकूमती सतह पर देखा जाए तो PDMA की खुद की वेबसाइट पे मौजूद है कि उन्होंने कोई जो हुकूमत सिंध ने 20 इजला को जो आफतज़दा करार दिया था, जिसमें कराची के इजला भी शामिल थे, उसमें सिर्फ 60,000 के करीब टेंट तकसीम किए हैं। अगर हम उनके मुतासरीन की तादाद देखें और उन टेंट्स की तादाद देखें तो वो ही इंतहाई कम नजर आती है। इसी तरीके से रिलीफ के उनके हम जो तादाद है वो देखें, कोई 5 से 6 हज़ार खानदानों को उन्होंने कोई बिस्किट या न्यूट्रिशन के दूसरे जो सप्लीमेंट दिए हैं। अगर दूसरी तरफ हम उनके मुतासरा तादाद देखें तो कई वो हजारों में हैं। और जब हम इन जो जिन इलाकों को कैंप करार दिया गया है, खास तौर पर जो मीरपुर खास के 2 इलाके हैं या उमरकोट का इलाका है, यानी वो उमरकोट का सेराई इलाका हो या नौकोट का सेराई इलाका हो, वहाँ पे लोग इस वजह से आए हैं कि ताकि फसल भी डूब गए, घर भी डूब गए, सारा नुकसान हो गया। अब आखिरी असासा उनके वो कैटल हैं, वो जानवर हैं जिनको वो बचाना चाहते हैं, इसलिए वो इस सेराई इलाके की तरफ आए हैं कि ताकि यहाँ पर कुछ हालिया बारिशों से जो चरागाहें बनी हैं या जो पानी की सहूलत है उससे मुस्तफीद हो जाए। तो गुज़िश्ता रोज हमने देखा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो यहाँ पर आए और हमने ये भी देखा कि ट्विटर पर एक जो अक़लियती खातून हैं उन्हें प्यार कर रही हैं, मगर हमने वो नहीं देखा कि जो वहाँ पे दर्द है या वो तकलीफ है कि उन्हें टेंट मिला नहीं मिला, उन्हें खाना मिला नहीं मिला, वहाँ पीने की पानी की सहूलत थी नहीं थी, वहाँ पे सैनिटेशन की सहूलत थी नहीं थी। हाँ, ये ज़रूर है कि 2011 में भी इन इलाकों में बारिशें हुई थी और सैलाब वो आया था और लोगों ने बताया कि 15-20 दिन में वो पानी निकल गया था, मगर अभी तक जो हालिया बारिशें हैं उसकी पानी की निकासी का कोई तरीक़ेकार नजर नहीं आता। उसकी एक बड़ी वजह वो LBOD है, जिसमें 2-3 जगह पर शिगाफ पड़ चुका है और अभी तक सिर्फ नौकोट के जो मकाम है, शहर है, उसके जगह पर भी उसको पुर नहीं किया जा सकता है। बहुत शुक्रिया रियाज साहब, हम सॉरी और भी बात कर रहे थे, वक्त का। ये अभी एक ऑन गोइंग डिजास्टर है जिसके पूरी नौयत का भी हमें अंदाजा नहीं होगा, लेकिन जो लोग वहाँ पर अभी सफ़र कर रहे हैं इंडिविजुअली, ऑर्गेनाइजेशन के लेवल पर जितनी भी उनकी मदद की जाए वो कम है। एक वक्त वेलकम बैक। पाकिस्तान में हज़ारों बल्कि लाखों लोगों को रेगुलर डायलिसिस की ज़रूरत पड़ती है। यहाँ पर गुर्दे की बीमारी बहुत ज़्यादा है। अगर आप जाके SIUT का किसी भी दिन चक्कर लगा लें तो एक लाइन लगी होती है मरीज़ों की जो डायलिसिस मशीन का इंतज़ार कर रहे होते हैं। 2 करोड़ अफराद जो हैं इस वक्त पाकिस्तान में गुर्दों के अमराज कहा जाता है यहाँ पर, बहुत हाई है। अब ये जो डायलिसिस होती है ज़ाहिर है इसको हीमो डायलिसिस कहते हैं, मतलब ब्लड डायलिसिस। और तरीका इसका ये है कि एक ट्यूब से आपका खून निकालते हैं, उसको मशीन में से गुजार कर साफ़ करते हैं, जो वेस्ट क्रेटिनिन वगैरह होती है उसको निकाल के, और फिर दूसरी ट्यूब के ज़रिए आप में वापस दाखिल किया जाता है। अब ज़ाहिर है इससे लोगों की जान बचती है, लेकिन इसमें कुछ डेंजर्स और कुछ नुकसानात भी होते हैं, तकलीफ भी होती है, बहुत और चीज़ें भी होती हैं। लेकिन अब एक खुशखबरी है और वो ये है कि फ़ारूक उस्मान साहब जो आज हमारे साथ शो में मौजूद हैं और हार्वर्ड ग्रेजुएट हैं और मेडिकल इक्विपमेंट या मेडिकल मशीन्स की डिज़ाइनिंग करते हैं। US में इन्होंने इंसुलिन पंप्स, डायलिसिस मशीन्स और कैंसर मेडिसिन डिलीवरी सिस्टम्स पर भी काम किया है और अब एक कंपनी बनाई है बायोनिक्स के नाम से, जो इनकॉर्पोरेटेड तो अमेरिका में भी है लेकिन उनकी टीम यहाँ पर भी काम करती है और अमेरिका में भी काम करती है। और पिछले साल 2-3 सालों से ये एक ब्लडलेस डायलिसिस मशीन पर काम कर रहे हैं और अब वो तैयार है और हम फ़ख्र के साथ कह सकते हैं कि ये पाकिस्तान की पहली इंडिजिनसली प्रोड्यूस्ड डायलिसिस मशीन है। जहाँ तक मेरे मालूमात है, फ़ारूक साहब थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। अब तक ये जो है ये इंडिजिनसली सिर्फ US, जर्मनी, जापान और चाइना में बनी है और फ्रांस में भी। तो अगर आप थोड़ा सा हमें बता सकें कि इस सिस्टम और हीमोडायलिसिस के सिस्टम में क्या बुनियादी फ़र्क है?
جی جیسے آپ نے پہلے کہا ہیمو ڈائلسس میں آپ کا بلڈ جو ہے وہ بازو سے نکالا جاتا ہے, مشین سے واش ہوتا ہے اور واپس آتا ہے, تو ٹاکسنز ریموو کیے جاتے ہیں اس پروسیس کے تھرو. اس مشین میں جو بلڈ لیس ڈائلسس جو ٹیکنالوجی ہم لا رہے ہیں آٹومیٹڈ پیریٹونیل ڈائلسس کی ٹیکنالوجی کے اوپر بیس کرتی ہے. اس میں پیٹ کے اراؤنڈ آپ کے لیکوڈ ایک ڈائلسیٹ ہوتا ہے, وہ بھرا جاتا ہے اور وہ آپ کے پیٹ کے اس حصے میں رہتا ہے اور آپ سونے کے لیے گھر میں سو جاتے ہیں. آپ کو یو ڈونٹ ٹو وری اباؤٹ اٹ, اور آپ کو ڈائلس سینٹر نہیں جانا پڑتا, اور اس میں نیڈلز انوالو نہیں ہیں, اس میں بلڈ انوالو نہیں ہے. بلڈ سے ریلیٹڈ جو رسکس ہیں ہمارے ملک میں, کیونکہ ہماری ہائیجین اتنی اچھی نہیں ہے, 72% پاکستانیوں کو ہیپیٹائٹس سی ہو جاتا ہے, اس میں وہ نہیں ہے. اور ہیمو میں ہمیں 10 پیشنٹس کے لیے 1 ملین لیٹر آف واٹر چاہیے ہوتا ہے. اس میں 8 لیٹر واٹر چاہیے ہوتا ہے پر پیشنٹ پر نائٹ. تو اس کے علاوہ اس میں جو دونوں چیزوں میں جو مین فرق ہے وہ کنوینئنس کا ہے, پیشنٹ سیفٹی کا ہے. یہ ایک ٹیکنالوجی ہے جو ہمارے ملک میں مسنگ تھی, اور جس وقت میں بoston میں کام کر رہا تھا اور ایک مشین کے بعد دوسری پہ, تو میں نے کچھ لو ونس کے لیے مشین خریدنے کی کوشش کی, پاکستان بھیجنے کی کوشش کی. ہم 30-40 لاکھ جو مرضی دینے کو تیار تھے, یہ پاکستان میں نہ اویلیبل تھی, نہ کوئی کمپنی پاکستان بھیجنے کو تیار تھی. تو اس وقت ہم نے فیصلہ کیا کہ ہمیں پاکستان جانا ہے اور یہ پروجیکٹ شروع کرنا ہے. اچھا, تو اب اس میں کریکٹ می اف آئی ایم رانگ, منسٹری آف انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ٹیلی کمیونیکیشن کا تھا, اور اگنائٹ جو ٹیکنالوجی فنڈ ہے انہوں نے بھی آپ کو سپورٹ کی. اچھا, بہت لوگ آتے ہیں اور وہ کام کرنا چاہتے ہیں یا کچھ کرنا چاہتے ہیں پاکستان میں, اینڈ بدقسمتی سے اکثر ہم ان سے یہی سنتے ہیں کہ یار کسی نے ہماری سنی ہی نہیں. تو آپ کا ایکسپیرینس کیسا رہا؟ میرا ایکسپیرینس بہت اچھا رہا. میں آپ کو بتاؤں, پاکستان میں 3 ادارے ایسے ہیں, موٹر وے پولیس اور 1155 جو ایمبولینس کا سسٹم ہے, اور اگنائٹ. یہ تینوں نہ رشوت لیتے ہیں, میرٹ پہ کام کرتے ہیں, اور صبح 9 بجے فون کرو تو آفس میں یہ لوگ اگنائٹ والے بیٹھے ہوتے ہیں, اور ایبسلیوٹلی کلین پروسیس ہے. اگر آپ کا کوئی اچھا آئیڈیا ہے, چاہے آپ پاکستان میں ہو چاہے آپ اوورسیز ہوں, 3-4 کروڑ 5 کروڑ روپے تک کی فنڈنگ اور بڑی فنڈنگ شفاف طریقے سے آپ کو دیں گے. میں اس پروسیس سے گزرا ہوں, ہم 1.5 سال ان کے ساتھ پروجیکٹ کیا ہے, اور مجھے امریکن ایجنسیوں سے میں نے گرانٹس لے کے ان کو یوز کیا ہے, اور پاکستان میں بھی کیا ہے. تو مجھے ان میں اور امریکن میں بالکل کوئی فرق محسوس نہیں ہوا. بالکل ایسے جیسے ہماری موٹر وے صاف ستھری ہے, اس طرح یہ ادارہ بالکل صاف ستھرا ہے. اچھا, تو موٹر وے کی آپ نے بات کی, تو سر تو اب اگلا سٹاپ کیا ہے اس گاڑی کا, مطلب واٹس نیکسٹ, ابھی یہ کس سٹیج پر ہے یہ پروجیکٹ؟ ہاں انشاءاللہ ابھی ہم نے 2 ہاسپٹلز ہیں لاہور میں, بحریہ ہاسپٹل اور فاطمہ موریل ہاسپٹل, ان کا تعاون ہمارے ساتھ ہے. ان کے ساتھ مل کے ہم ارلی پیشنٹس کی ٹرائلز چل رہے ہیں, اور انشاءاللہ اس کے بعد ہم گورنمنٹ کے اپروول پروسیسز اور مینوفیکچرنگ میں انٹر ہوں گے, اور انشاءاللہ نہ صرف ہم پاکستان میں سیل کریں گے بلکہ ہم اس کو ایکسپورٹ کریں گے, کیونکہ 100+ کنٹریز میں اپرچونٹی ہے جہاں پہ مشین اویلیبل نہیں ہے. فاروق صاحب, آئی ایم سوری ٹو انٹرپٹ, یہاں وقفہ لینا, وقفے کے بعد آپ سے بات چاہیے. ویلکم بیک. ہم بات کر رہے ہیں فاروق عثمان سے, جو سی او ہیں بایونکس کمپنی کے, جنہوں نے پاکستان میں پہلی بغیر خون کے ڈائلیسس مشین ایجاد کی ہے, بنائی ہے, اور یہ جو ہے اب اس کے ٹرائلز ہو رہے ہیں. تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں, جیسے ہم نے پہلے بھی کہا فاروق صاحب, کہ بہت سے پاکستان میں جو پریولنس ہے گردوں کے امراض کی وہ بہت زیادہ ہے, تو ظاہر ہے لوگوں کی دلچسپی بھی ہے کہ کس وقت یہ جو ہے, کیا ٹائم لائن ہے آپ کے ذہن میں کہ ماس اسکیل پر اویلیبل ہوگی؟ جی ہم لوگ تو نیکسٹ فیو منتھس میں ریڈی ہو رہے ہیں, اور مینوفیکچرنگ سیٹ اپ بھی آگے سے آگے لے کے جا رہے ہیں, تو اور چیزیں 1 by 1 سیٹ کر رہے ہیں. اس میں گورنمنٹ کے کچھ اپروول پروسیس بھی ہیں. انشاءاللہ ہماری کوشش ہے کہ منتھس کے اندر یہ اویلیبلٹیز کرنے کی کوشش کی جائے, لیکن یہ ٹائم تھوڑا سا زیادہ بھی لگ سکتا ہے, کیونکہ کچھ مراحل ایسے ہیں جو ہمارے لیے پاکستان میں فرسٹ ٹائم کر رہا ہوں میں. جی اچھا فاروق صاحب, اگین شاید آپ کو اس بات کا نہیں پتا ہو, لیکن اگر اس سٹیج پر اگر ہم کمپیئر کریں اس کی کاسٹ اور ہیمو ڈائلسس کی مشین کے ساتھ, تو کم ہے, زیادہ ہے, یا وہی ہے, کیا بال پاک میں کیا ہے؟ ہاں, ہمارا ڈے 1 سے ٹارگیٹ یہ ہے کہ ہم نے ہیمو ڈائلسس سے ایٹ لیسٹ 30% کم کاسٹ رکھنی ہے اس کی ٹو دا پیشنٹ, انکلوڈنگ ایوری تھنگ. اوکے گریٹ. اچھا, اور ایک اور سوال, اور یہ ہمارے لیے کافی ریلیونٹ ہوتا ہے. ہمارے یہاں ایک کمپلیکس ہے, آپ کو خود پتا ہوگا
کہ یار یہ تو چیز ہم بنا ہی نہیں سکتے, مطلب پاکستان میں تو نہیں بن سکتی, کہیں باہر سے ہی لاؤ, چاہے ہمیں مطلب ہزاروں ڈالر اور خرچنے پڑے. لیکن اب ہم نے دیکھا ہے کہ اسی سال ڈیو ٹو ڈیمانڈ کرونا وائرس کی وجہ سے انڈیجنسلی ہم نے وینٹیلیٹرز بھی بنا لیے ہیں, اور اب آپ نے یہ کام کیا ہے. تو یہ جو کانسیپٹ ہے ہمارا کہ یار یہ میک ان پاکستان نہیں ہو سکتا ہے, کس حد تک سچ ہے یہ؟ میں اس چیز میں بلیو نہیں کرتا, کیونکہ ہم نے الیکٹرکسٹی نیوکلیئر ٹیکنالوجی سے تو بنا لی تھی, اس میں تو کسی نے ہماری ہیلپ ہی نہیں کی. تو یہ جو اب اس کی یونٹ پر یونٹ کاسٹ کیا ہوگی اندازاً آپ بتا سکتے ہیں ابھی, تاکہ ہم اس کو جی ہم اس کو ہوم میں رینٹل ماڈل میں جو لوگ افورڈ نہیں کرتے ان کے لیے ہم نے منیمم پرائس جو رکھی ہے 10,000 روپیز پر منتھ, نو اپ فرنٹ کاسٹ, اور وچ از دا کاسٹ آف 2 ڈائلسز آپ کے جب ہوتے ہیں تو, یا آپ 3 لگا لیں تو مہینے میں 8 یا 12 ڈائلسز ہوتے ہیں ایک بندے کے, تو اس میں ہم یہ مشین دے دیں گے, آپ گھر لے جائیں اور اس کو استعمال کریں. اور اس ٹوٹل اینڈ ٹو اینڈ کاسٹ اس کی انکلوڈنگ اپ فرنٹ بھی ہم ریڈیوس کر سکتے ہیں, وہ ہم رینٹل ماڈل میں لے جائیں گے, اور کنزیومیبل اور سارا کچھ ملا کے آپ کو 30% چیپ پڑے گا ایٹ لیسٹ. اچھا, تھوڑا سا آپ نے ذکر کر دیا ہے کہ کیونکہ ہیمو ڈائلسس میں خطرات ہوتے ہیں ہیپیٹائٹس کے بھی, HIV کے بھی, اس میں بالکل وہ جو ڈینجر ہے وہ مائنس ہو جاتا ہے. ہاں, پاکستان میں 72% لوگوں کو ہیپیٹائٹس سی ہو جاتا ہے ڈائلس سینٹر کے اندر سے. تو اس میں ہمارا فنڈامنٹل ٹارگیٹ یہ تھا کہ بلڈ کی انوالومنٹ کر دی جائے, اور بلڈ سے پھر ہارٹ ایریتھمیا کے ایشوز ہوتے ہیں آفٹر ٹریٹمنٹ, وہ ایشوز ہیں. اور اس کے علاوہ جو اس کے لیے اس میں اور بھی کافی ساری کمپلیکیشنز ہیں جو نیفرولوجسٹ بہتر بتا سکتے ہیں, بٹ آئی شوڈنٹ گو انٹو دیٹ, بٹ دیر از اے لاٹ آف بینیفٹس اگر ہمارے ڈاکٹرس کے پاس دونوں آپشنس ہوں. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ فاروق صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس, اینڈ بہت بہت مبارک بھی ہو. بہت کم یہ موقع ہمیں ملتا ہے کہ کسی اچھی چیز پر ہم بات کریں, تو تھینک یو فار دیٹ. اچھا, ظاہر ہے کہ شرائط اور ضوابط لاگو ہیں, ہر ایک اس طرح کی کسی بھی پروڈکٹ میں ہوتا ہے. تو اس سے پہلے کہ آپ بھاگتے جائیں کہ مجھے یہی کرانا ہے, اگر آپ کو ڈائلسس کا ایشو رہتا ہے تو سب سے پہلے تو آپ اپنے ڈاکٹر سے بات کریں, کیونکہ اس کی بھی بہت قسمیں ہوتی ہیں. اور اگر آپ خود بھی پتہ کرنا چاہ رہے ہیں اس کے بارے میں, تو اس کو پیریٹونیل ڈائلسس کہا جاتا ہے, آپ خود بھی سرچ کر سکتے ہیں. اور جہاں تک میں نے دیکھا ہے تو وی آر دا 5th country in the world to make this technology wonderful, جو میرے لیے بہت بڑی بات ہے. اور مجھے خوشی سب سے زیادہ اس بات کی ہے کہ اگنائٹ جو کہ جتنا اچھا کام کر رہا ہے, اور حکومت کی طرف سے نارملی آپ دیکھتے ہیں کہ ایسے سپورٹ نہیں ملتی, تو آئی ایم گلیڈ کہ ان کو یہ سپورٹ ملی. اور جو ہم سب کے لیسن ہے کہ اگر آپ ارادہ کر لیں تو میرے خیال میں ایونچولی آپ یہ جو ریڈ ٹیپزم ہے اور وہ ساری چیزیں ہیں اس کو آپ کراس کر سکتے ہیں, یہ بیریئرز. ارادہ, اور آپ کو ایسے ادارے بھی چاہیے بالکل جو آپ کی ہیلپ کریں کراس کرنے میں. یار بندہ US میں بیٹھا ہوا ہے, اس کے پاس ایک آئیڈیا ہے, اس کو کیسے پتا کہ اگر غلط بندے کے ہاتھ پڑ گیا تو وہ تو توبہ ہی کر کے ہی بھاگ جائے گا نا, اور اکثر ہم نے اس طرح دیکھا ہے. بہرحال دیٹس آل فار ٹونائٹ جی, اپنا خیال رکھیے, خدا حافظ.